Once we had talked about the purported theory that interest of the students are of obtained importance while we identify the purposes for the purpose of curriculum development. Role of education को अगर हम देखते हैं तो basically role of education is to broaden students level of understanding और उनको ऐसी opportunities फराहम की जाएं कि वो मुख्तलिफ situations में रहते हुए मुख्तलिफ स्किल्स को सीख लें और उन सिचुएशंस को हल करने की कोशिश करें और किसी भी एक्टिविटी में पूरी तरह से इन्वॉल्व्ड हों एंड दे डील विद ऑल दोज प्रॉब्लम्स एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग सिचुएशंस कीनली एंड दे कैन लर्न द स्किल्स वी वांट देम टू लर्न. हम ये चाहते हैं कि वो उन एक्टिविटीज़ में पूरी दिलचस्पी से हिस्सा लें एंड उनकी डीप इन्वॉल्वमेंट इसलिए ज़रूरी है कि हम ये चाहेंगे कि वो इस स्किल को लर्न करके फिर किसी भी सिचुएशन में जो फ्यूचर में पैदा हो सकती है उसमें अपने स्किल्स को अप्लाई करते हुए उन सिचुएशंस को नए मुताबिकत के मुताबिक हल कर लें और इफ़ेक्टिवली वहाँ से जवाब भी हासिल कर सकें. इसके साथ साथ हम ये चाहते हैं कि बच्चे इस स्किल्स को सीखने के बाद जब अगले दर्जे में जाते हैं तो वो फर्दर स्किल डेवलपमेंट के साथ साथ कंटेंट नॉलेज और एटीट्यूड्स की भी डेवलपमेंट करते चले जाएं. अगर रोल ऑफ एजुकेशन इतना ब्रॉड हम डिफाइन करते हैं तो क्या ये मुमकिन है कि सिर्फ स्टूडेंट्स ही के इंटरेस्ट की बेसिस पर हम किसी भी एजुकेशन ऑब्जेक्टिव को सजेस्ट कर सकते हैं या हम डिफाइन कर सकते हैं कि करिकुलम में इस ऑब्जेक्टिव को शामिल करना चाहिए? ये वो सवालात हैं जो आपके जहन में इस तमाम लेक्चर के दौरान मौजूद रहने चाहिए. अगर हम ये चाहते हैं कि तमाम स्टूडेंट्स के इंटरेस्ट को शामिल किया जाए और उसके मुताबिक एजुकेशन की जाए तो ये शायद मुमकिन नहीं होगा और ये क्यों एक एडिक्वेट या एक मुकम्मल तरीका नहीं है या काफ़ी तरीका नहीं है कि हम सिर्फ इंटरेस्ट को स्टडी करके फिर हम ये कहें कि हमने ये ऑब्जेक्टिव को शामिल कर देना है करिकुलम में. इसकी क्या वजूहात हैं? अगर हम एजुकेशन का मकसद ये समझते हैं कि इसने हमारा थिंकिंग का और हमारे वर्ल्ड व्यू को ब्रॉड करना है, हमारी लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग को बेहतर करना है, हमारे नॉलेज में इजाफा करना है और साथ साथ स्किल डेवलपमेंट भी करनी है और उसके साथ साथ मुख्तलिफ रवैयों को जो हमारे एज के साथ साथ मुख्तलिफ सिचुएशंस के मुताबिक रिक्वायरमेंट है हमें वो भी पूरा करना है. इस तमाम सिचुएशन में हम सिर्फ स्टूडेंट्स के इंटरेस्ट के ऊपर रिलाय नहीं कर सकते. दूसरी अहम आर्ग्यूमेंट वो ये है कि अगर हमने स्कूलिंग के बाद फर्दर एजुकेशन में जाना है और हम ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे एलिमेंट्री से स्कूल से निकलकर हाई स्कूल में जाएं और उसके बाद फिर ये यूनिवर्सिटी एजुकेशन में फॉर्मल एजुकेशन के लिए एज ए स्टूडेंट एंटर होते हैं तो इनका वर्ल्ड व्यू बहुत बेहतर होना चाहिए, इनकी लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग बहुत बेहतर हो और इनका कंटेंट नॉलेज बियॉन्ड अपनी ही एज लेवल से होना चाहिए और एक एस्पिरेशन हो, एक पॉजिटिव एटीट्यूड हो कि ये फर्दर फॉर्मल एजुकेशन भी के लिए कंटिन्यू कर सकें. लिहाजा हम ये नहीं कह सकते कि सिर्फ स्टूडेंट्स के इंटरेस्ट को ही बुनियाद बनाकर हम किसी पर्पस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं या सजेस्ट कर सकते हैं. लेकिन इसके साथ साथ हमें ये भी जहन में रखना चाहिए कि स्टूडेंट्स की इंटरेस्ट और उनके लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग को हम एक बेस बना सकते हैं एज ए बेसिस फॉर बिगिनिंग ऑफ एनी लेसन और एनी कॉन्सेप्ट. सो हम उसके प्रेजेंट लर्निंग पॉइंट के लिए एक स्टार्टिंग पॉइंट के तौर पर हम उनके लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग को जो एक ख़ास वक्त में है और ख़ास मौका पर है उसको बेसिस बनाकर हम स्टडी को शुरू कर सकते हैं. लिहाजा यहाँ पर यह क्लियर करना बहुत ज़रूरी है कि स्टूडेंट्स के इंटरेस्ट को क्या बेसिस बनाना चाहिए और बेसिस नहीं बनाना चाहिए, ये एक ही तस्वीर के दो रुख हैं. हम इसको बेसिस बना भी सकते हैं और हम इसको मुकम्मल तौर पर बेसिस नहीं भी बना सकते. इसलिए जब हम आइडेंटिफाई करते हैं ऑब्जेक्टिव्स को और स्टूडेंट्स के प्रेजेंट इंटरेस्ट को हम ये देखते हैं तो हमें ये देखना चाहिए कि वो क्या इंटरेस्ट रखते हैं और इस इंटरेस्ट को सामने रखते हुए वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो वो नहीं जानते और जिसके ऊपर हम फर्दर डेवलपमेंट कर सकते हैं और दरसो तदरीस का अमल शुरू कर सकते हैं.
اگر ہم اسٹوڈینٹس کے انٹرسٹ کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اور یہ ہمیں پتا چلتا ہے کہ دیز انٹرسٹ آر دی ڈیزائربل ونس، دے پرووائڈ اے اسٹارٹنگ پوائنٹ، یعنی ڈیزائرڈ جو انٹرسٹ ہیں جو ایک خاص اسٹیج پر یا خاص درجے میں بچوں کو پتا ہونے چاہیے، اگر تو یہ انٹرسٹ اس لیول پر آئیڈینٹیفائی ہو جاتے ہیں تو پھر ہماری اسٹڈیز کا اور ہماری ٹیچنگ لرننگ کا اور ایز اے پرپز فار کریکولم کا یہ اسٹارٹنگ پوائنٹ بن جاتے ہیں۔ اگر انٹرسٹ جو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں اپنی انویسٹیگیشن کی بیس پر کسی بھی اسکول میں کرتے ہوئے اور کسی بھی معاشرے کے اسکول میں کرتے ہوئے، تو انڈیزائریبل یا وہ انٹرسٹ جو بچوں میں نہیں پائے جاتے یا بہت کم پائے جاتے ہیں، جن کو ہم نیرو انٹرسٹ کا بھی نام دیتے ہیں، یا وہ کسی طور پر بچوں میں کم ہے، یعنی یہ انٹرسٹ ان ریڈنگ بھی ہو سکتا ہے اور انٹرسٹ ان پلئنگ ان دا پلے گراؤنڈ بھی ہو سکتا ہے، تو پھر ہم اس انٹرسٹ کو ایز اے گیپ کے طور پر اور ضرورت کے طور پر آئیڈینٹیفائی کر لیں گے۔ یہاں پر یہ سمجھنا نہایت ہی ضروری ہے کہ اسٹوڈنٹس انٹرسٹ can serve the purpose and it can be the basis for the starting point for the teaching and learning process. At the same time, if the interest is identified as an inadequate interest or as a narrow interest, but it required to be inculcated among students یا ان میں اس کو build کرنا ضروری ہے، تو پھر ہم اس انٹرسٹ کو ایک گیپ کے طور پر آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں۔ اور افیکٹو ایجوکیشن اگر ہم اسکول میں کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے جس کی کمی ہے اس کے مطابق گیپ کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے بعد ایز اے پرپز اپنے کریکولم میں شامل کر لیں اور اس کے مطابق ہی ٹیچنگ لرننگ کی سرگرمیوں کو ترتیب دیں اور ایجوکیشن کا عمل شروع کریں۔ آئیے دیکھتے ہیں چند ایگزامپلس جس میں ہم انویسٹیگیشن کر کے اس کے مطابق ہم بچوں کے کریکولم میں پرپزز کو شامل کر سکتے ہیں مختلف سبجیکٹ ایریاز میں۔ اگر ہم بچوں سے کوشچنس کرتے ہیں اباؤٹ سائنس اینڈ دیئر کانسیپٹس ان سائنس اینڈ دیئر لیول آف انڈرسٹینڈنگ اینڈ واٹ کائنڈ آف اسکلز دے پوزیس ان سائنس، سو اس تمام انفارمیشن کو اکٹھا کرنے کے بعد ہم ایلیمنٹری اسکول کے لیے سائنس کا کریکولم ترتیب دے سکتے ہیں۔ جب ہم انفارمیشن گیدر کرتے ہیں تو ہمیں اس میں آبجیکٹیوز بھی آئیڈینٹیفائی ہو جاتے ہیں اور ہم اس کو آبجیکٹیو کو شامل کر کے اپنے کریکولم میں اسی کے مطابق ایکٹیویٹیز کو اور اسیسمنٹ کو شامل کر دیتے ہیں۔ اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بچوں کے ریڈنگ اور رائٹنگ سکلز کس قسم کے ہیں اور وہ کس قسم کا لٹریچر اسٹڈی کرتے ہیں، کس قسم کے شوق ان میں پائے جاتے ہیں، تو ان تمام انٹرسٹ کو سامنے رکھتے ہوئے اور ان کی قابلیت کو سامنے رکھتے ہوئے جو موجودہ حالات میں ہے، ہم لٹریچر کا کریکولم ترتیب دے سکتے ہیں، بھلے وہ اردو کا لٹریچر ہو یا انگلش کا۔ بالکل اسی طرح سے اسپورٹس اور گیمز میں بچوں کے انٹرسٹ اور ان کے لیول کو سمجھتے ہوئے اور اسیس کرنے کے بعد ہم فزیکل ایجوکیشن کے کریکولم کو ترتیب دے سکتے ہیں اور اسی کے مطابق ہم اس میں آبجیکٹیوز شامل کر سکتے ہیں، اور آبجیکٹیوز کے اگینسٹ آپ کو یاد ہوگا کہ ہماری مختلف سرگرمیاں آ جاتی ہیں کریکولم میں اور کس قسم کا ہم کنٹینٹ میٹر استعمال کریں گے۔ جب ہم فزیکل ایجوکیشن کا کریکولم ڈیفائن کرتے ہیں تو ہمیں یہ اس میں دیکھنا ہوگا کہ کیسا نالج ہم چاہتے ہیں، کس قسم کی سرگرمیاں بچوں میں انکلکیٹ ہو جائیں اور کس قسم کے اسکلز وہ ڈیولپ کر لیں، اور بذریعہ گیم کس طرح سے وہ ایک پازیٹیو ایٹیٹیوڈز اپنے لیے اور دوسروں کے لیے ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ لہٰذا آپ کسی بھی سبجیکٹ میں یا کسی بھی آسپیکٹ میں جب اسیسمنٹ کر لیتے ہیں، انفارمیشن اکٹھی کرنے کے بعد آپ گیپس کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں، اور یہ گیپ ایک نیڈ کے طور پر بھی آپ کے سامنے آئیڈینٹیفائی ہو سکتا ہے، اور یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ بچوں کا انٹرسٹ کس قسم کا ہے اور کہاں سے یہی انٹرسٹ ہماری ٹیچنگ لرننگ کے لیے ایک سٹارٹنگ پوائنٹ بن سکتا ہے۔